यूनिफॉर्म एक अकेला राइफल उठाए शख्स होता है, लेकिन ये अकेला शख्स पूरी की पूरी बटालियन या कभी कभी फौज के भी नाक में दम कर सकता है। गाइस, दुनिया में बहुत से ख़तरनाक स्नाइपर्स गुजरे हैं। कुछ अपने हाई वैल्यू टारगेट्स को किल करने की वजह से पहचाने गए, कुछ अपनी दहशत की वजह से पहचाने गए और कुछ ऐसे थे जिन्होंने पूरी की पूरी बैटल का नक्शा ही तब्दील करके रख दिया। तो सिचुएशन के लिहाज से हर स्नाइपर अपने दौर का ख़तरनाक स्नाइपर रहा है, लेकिन आज अगर हम दुनिया के बेहतरीन स्नाइपर की लिस्ट बनाएं तो उसमें किस स्नाइपर ने सबसे ज़्यादा कन्फर्म किल्स किए हैं, ये बुनियादी पैमाना ज़रूर रखा जाता है। तो आज की वीडियो भी दुनिया के 10 उन बेहतरीन स्नाइपर्स पर है जिन्होंने सबसे ज़्यादा कन्फर्म किल्स किए हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेशनल होने वाली है, सो आपसे गुजारिश है कि इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो विदाउट वेस्टिंग मोर टाइम, लेट्स स्टार्ट। गाइज, इस लिस्ट में 10वें नंबर पर हैं लुदमिला पैवलीचेंको, जो एक फ़ीमेल स्नाइपर हैं। इन्होंने सोवियत आर्मी के लिए काम किया और वर्ल्ड वॉर 2 में दुश्मन के 309 सोल्जर्स किल किए, जिसमें 36 तो एक्सिस स्नाइपर्स हैं। जिस तरह ये चुन चुन कर दुश्मन को मारती थी, इनका निक नेम लेडी डेथ रख दिया गया था। इनकी कारकर्दगी पर इन्हें हीरो ऑफ सोवियत यूनियन के अवार्ड से भी नवाजा गया। एक बैटल में मॉर्टर शेल से ज़ख्मी होने के बाद इन्हें इवैक्यूएट किया गया और इंजरीज से रिकवर होने के बाद ये रेड आर्मी के स्नाइपर्स को ट्रेनिंग भी देती रही। ये कैसे अपने दुश्मन का शिकार करती थी और इनकी पूरी कहानी क्या है, अगर आप ये देखना चाहते हैं तो इन पर बनाई गई रशिया और यूक्रेन की जॉइंट फिल्म बैटल फॉर सेवास्तोपोल ज़रूर देखिएगा। गाइज, इस लिस्ट में 90वें नंबर पर हैं फ्रांसिस पेगम्बागाबो, जो कि कैनेडियन मिलिट्री हिस्ट्री का मोस्ट हाईली डेकोरेटेड सोल्जर था। ये फर्स्ट वर्ल्ड वार का सबसे इफेक्टिव स्नाइपर था। ये हाई वैल्यू टारगेट को किल करने और स्काउट में एक्सपर्ट था। इसने वर्ल्ड वार 1 की 7 बैटल्स में हिस्सा लिया, जिसमें इसने 378 जर्मन सोल्जर्स मारे और 300 से ज़ायद पकड़े भी। फ्रांसिस ने वर्ल्ड वार 1 में सबसे बड़ा कारनामा बैटल ऑफ द स्कारपे में सरअंजाम दिया, जब इनकी कंपनी का एमुनेशन ख़त्म हो चुका था और जर्मन ट्रूप्स ने इनकी कंपनी को चारों तरफ से घेर लिया था। तो फ्रांसिस बहादुरी का मुजाहरा करते हुए नो मैन्स लैंड में दाखिल हुए और अपनी कंपनी के लिए इनफ एमुनेशन हासिल करने में कामयाब हुए, जिसके बाद इनकी कंपनी जर्मन ट्रूप्स पर काउंटर अटैक करने में कामयाब हुई। पहली आलमी जंग के इस बेहतरीन स्नाइपर पर कई डॉक्यूमेंट्रीज और नावल लिखे जा चुके हैं। गाइस, इस लिस्ट में 8वें नंबर पर हैं अबू तहसीन अल सालेही, जो कि इराकी स्नाइपर थे और वॉलंटियर इराक के लिए लड़ते रहे। इन्होंने 384 ISIS मेंबर्स किल किए और इन्होंने 1973 में इसराइल के खिलाफ यौम किपुर वार में, सेकंड इराक कुर्दिश वार में, ईरान इराक वार में, इन्वेजन ऑफ कुवैत, गल्फ वार, US इराक वार और इराकी सिविल वार में भी हिस्सा लिया। इनकी काबिलियत को देखते हुए इन्हें 2 निकनेम दिए गए, एक दी शेख ऑफ स्नाइपर्स यानी कि स्नाइपर्स के उस्ताद और दूसरा हाक आई यानी कि बाज की आंख। दोस्तों, इस लिस्ट में 7वें नंबर पर हैं स्टेपन पेट्रेनको। दूसरी आलमी जंग के दौरान सोवियत यूनियन वो वाहिद मुल्क था जिसके पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में सबसे हुनरमंद और बेहतरीन स्नाइपर्स थे और पेट्रेनको इन्हीं स्किल्ड स्नाइपर्स में से एक थे। पेट्रेनको 1912 में एक गांव कोजिन में पैदा हुए, जो कि आज यूक्रेन में है। इनका ताल्लुक कसान फैमिली से था और 1933 में सोवियत आर्मी में भर्ती होने से पहले ये चरवाहे के तौर पर भी काम करते रहे। सोवियत आर्मी ज्वाइन करने के बाद ये सोवियत बॉर्डर ट्रूप्स के लिए सर्व करते रहे। सोवियत यूनियन पर नाजी जर्मनी के हमले के बाद इन्हें 113 राइफल डिवीजन में ट्रांसफर किया गया, जिसका टास्क था स्टालिनग्राड शहर को डिफेंड करना। पेट्रेनको ने बहुत जल्द अपना नाम स्किल्ड स्नाइपर्स में शामिल कर लिया। इसकी यूनिट इसे जर्मन ऑफिसर्स को मारने का टास्क देती रही, जिसे ये पेशेंस, एक्यूरेसी और परफेक्ट शॉट से पूरा करता रहा। पेट्रेनको की मोस्ट फेमस अचीवमेंट बैटल ऑफ स्टालिनग्राड में सामने आई, जब इसने एक दिन में 36 जर्मन सोल्जर्स को मौत के घाट उतारा। बैटल ऑफ कर्स्क में भी इसने की रोल प्ले किया, जहां इसने 100 से ज्यादा जर्मन सोल्जर्स मौत के घाट उतारे। इसके टोटली कंफर्म्ड किल 422 हैं। इसकी कारकर्दगी पर सोवियत आर्मी ने इसे कई मेडल्स और एजाज से नवाजा। जंग खत्म होने के बाद पेट्रेनको अपने गांव वापस चले गए और खामोशी से फिर से वही जिंदगी गुजारी जो आर्मी ज्वाइन करने से पहले थी और 1980 में फोत हो गए। पेट्रेनको के कारनामों के बारे में इनकी यूनिट और गांव के अलावा कोई नहीं जानता था, तब तक जब तक मार्टिन पैगलर की किताब पब्लिश नहीं हुई, जिससे इनकी कहानी दूर दूर तक गई और आज ये यूक्रेन के हीरो के तौर पर जाने जाते हैं।
دوستو چھٹے نمبر پر ہیں فیڈر دیجینکو. یہ بھی یوکرینین بورن سوویت سنائپر ہیں جنہوں نے اپنے کارنامے ورلڈ وار 2 میں دکھائے. یہ موسٹ افیکٹو سنائپر میں شامل ہوتے ہیں. انہوں نے 1942 میں ریڈ آرمی جوائن کی تھی اور ٹریننگ ختم ہونے کے بعد انہیں لینن گراڈ کے محاذ پر فرنٹ لائن پر ڈپلوائے کیا گیا، جہاں ان کا کام نازی جرمنز آفیسرز کو ٹارگٹ کرنا تھا. اور نازی ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کے چکر میں انہیں کئی دفعہ ویدر کنڈیشن اور ٹیرین چیلنجنگ کا سامنا کرنا پڑا اور کئی دن ایک ہی جگہ پر لیٹے گزارنے پڑے. دسمبر 1942 تک اس نے 220 جرمن سولجرز ٹھکانے لگا دیے تھے، جبکہ اپنی ریٹائرمنٹ تک یہ 425 کنفرمڈ کلز کر چکے تھے. انہیں بہت سے ایوارڈ سے نوازا گیا، جن میں سے ایک ہیرو آف سوویت یونین کا ایوارڈ بھی شامل ہے. دوستو 5ویں نمبر پر ہیں فیوڈور اوخلوپوکو، جن کے کنفرمڈ کلز 429 ہیں جو کہ ورلڈ وار 2 کے دوران کیے گئے. انہوں نے 1941 میں ریڈ آرمی جوائن کی، جنہیں شروع میں ایز اے مشین گنر پوائنٹ کیا گیا، جہاں سے یہ ترقی کرتے مشین گنر اسکواڈ کے کمانڈر بھی بنے. اس جنگ میں ان کے بھائی نے بھی حصہ لیا، جو کہ جرمن گولہ باری کی وجہ سے مارا گیا، اور اپنے بھائی کا بدلہ لینے کے لیے انہوں نے سنائپر ٹریننگ لی اور بہت جلد ہی انہوں نے اپنے سکلز کو نکھارا اور اپنے آپ کو ایک بہترین سنائپر کے طور پر نمایاں کیا. فیوڈور کے مقابلے جب دشمن کا سنائپر آتا تو یہ کھیل دلچسپ اور کافی لمبا ہو جاتا، اور فیوڈور ہمیشہ یہ کھیل جیت جاتا کیونکہ دشمن کا سنائپر تھک ہار کے اپنی پوزیشن گیو اپ کر دیتا تھا. فیوڈور نے اس جنگ میں کئی ریکونیسنس مشنز بھی کیے اور اس جنگ میں 12 دفعہ یہ زخمی بھی ہوا اور ہر دفعہ ٹھیک ہونے کے بعد دوبارہ شکار کرنے پہنچ جاتا تھا. ان کے 429 کنفرم کلز ہیں. انہیں ہیرو آف سوویت یونین کے ٹائٹل کے لیے بھی نومینیٹ کیا گیا، لیکن بعد میں یہ نومینیشن ان نون ریزن کی وجہ سے ڈاؤن گریڈ کر کے آرڈر آف دا ریڈ بینر میں تبدیل کر دی گئی. عالمی جنگ ختم ہونے کے کچھ عرصہ پہلے ہی انہیں سروس کے لیے انفٹ قرار دے کر ریٹائر کر دیا گیا. آئیون سیدورینکو رشیا کے ٹاپ سنائپرز میں سے ایک ہیں، جس نے ورلڈ وار 2 کے دوران 500 کنفرم کلز کیے ہیں. 1941 میں اس نے ایز اے جونیئر لیفٹیننٹ بیٹل آف ماسکو لڑی اور اسی بیٹل کے دوران ہی اس نے خود ہی سنائپر کی طرح لڑنا سیکھا، جس کے بعد اس نے کئی دشمن فوجیوں کا شکار بھی کیا، جس کو دیکھتے ہوئے اسے پروموٹ کیا گیا اور دوسرے فوجیوں کو سنائپر ٹریننگ دینے کا کام سونپا گیا. اور آئیون ٹریننگ میں پہلے تھیوری سکھاتے، پھر آہستہ آہستہ اپنے ٹریننگ کو اپنے ساتھ مشنز پر لے کر جاتے. آئیون کا نام بہت جلد دشمن کے ہٹ لسٹ پر آ گیا اور دشمن انہی کے ایریا آف آپریشن میں اپنے سنائپرز کی فیلڈنگ بٹھاتا تھا، لیکن دشمن اسے کبھی کاؤنٹر نہیں کر سکا. آئیون بہت جلد 1122 رائفل ریجمنٹ کے اسسٹنٹ کمانڈر بھی بنے اور ایز اے پارٹ آف فرسٹ بالٹک فرنٹ یہ فائٹنگ پر اپنے ساتھ ٹرینی بھی لے جایا کرتے تھے. اور اسی دوران انہوں نے انسینڈیاری بلیٹس کا یوز کرتے ہوئے 3 ٹریکٹر اور ایک ٹینک بھی تباہ کیے. انہیں ہیرو آف دی سوویت یونین کے ایوارڈ سے نوازا گیا. انہوں نے قریباً 250 سنائپرز بھی ٹرین کیے. ویزلی شالووچ 534 کنفرمڈ کلز کے ساتھ اس لسٹ میں تیسرے نمبر پر ہیں. انہوں نے بیٹل آف اسٹالن گراڈ میں اپنی سنائپر رائفل سے 60 سولجرز مارے اور اورشا آفینسو میں 215 آفیسرز اور سولجرز کل کیے اور اوور آل 534 کل کیے، جن میں 80 تو سنائپرز ہیں. دوستو دوسرے نمبر پر سیمو ہییا ہیں، جنہیں وائٹ ڈیتھ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. یہ فن لینڈ ملٹری کے سنائپر تھے اور ورلڈ وار 2 کے دوران بیٹل آف کولا اور ونٹر وار میں 542 سوویت سولجرز کو نشانہ بنا چکے ہیں. انہوں نے اپنے زیادہ تر ٹارگٹس 100 دن کے اندر ہی کل کیے اور اس حساب سے یہ روزانہ 5 رشین سولجرز کل کرتے تھے. ہم ان پر ڈیٹیل ویڈیو بھی بنا چکے ہیں، ضرور دیکھیے گا. دوستو پہلے نمبر پر ہیں عبدالرسول زرین، جو کہ ایرانی سنائپر تھے اور انہوں نے 700 کنفرمڈ کلز کیے ہیں، لیکن ایران کے مطابق انہوں نے 1800 کنفرم کل کیے ہیں. لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کے سارے کلز عراق کے خلاف ہیں، جو کہ ایران عراق کے وار کے دوران کیے گئے اور آپریشن خیبر کے دوسرے فیز میں یہ خود بھی مارے گئے. انہیں 1 مین بٹالین اور خمینی ہنٹرز کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. تو گائز امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا. میں ملتا ہوں ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ بلال کو اجازت دیجیے.